मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं कायम टीवी कनाडा से सायरा आबदी आपकी मेजबान तोहफे साइमीन के उन्वान से आज इस उन्वान के अंदर आज जिस सिलसिले को हमने सवालों के सिलसिले को हमने रखा है वो एक निसा के ऊपर मदार करता है, यानी कि निदा खवातीन के ऊपर कंसिस्ट करता है कि खातून रमजान में अपने घर के माहौल को कैसे तब्दील करती हैं। आइए जानते हैं इस टॉपिक पे विजन 2050 के साथ हमारे साथ जो गेस्ट हैं वो एक आलिमा फाजिला एक कुम है, उनका इस्तेमाल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी खानम, कैसी हैं आप? जी अल्हम्दुलिल्लाह, मैं खैरियत से हूँ। बहुत मशकूर है खानम कि आपने अपने कीमती वक्त में, मैं अपने नाज़रीन को बताती चलूं कि खानम का ताल्लुक जो है वो मौला रजा के हरम के साथ रहना और उनकी खुदाम भी है, इसके साथ साथ वहां पर तदरीस के सिलसिले को जारी भी रखा है और एक बेहतरीन माँ भी है। इस्तेमाल करते हैं हम और बहुत मशकूर हैं कि आपने अपने वक्त में से टाइम निकाला। जी, अपने सवालों के सिलसिले का आगाज करते हैं। मैं आपसे ये पूछना चाहूंगी खानम कि खातून जो है रमजान के इस बाबरकत महीने में किस तरह से अपने घर के अंदर स्पिरिचुअलिटी को डेवलप करती है, निगेटिविटी के जो एलिमेंट्स होते हैं उनको घर से जो है इरेज कर सकती है, लिंकेज कर सकती है, क्योंकि एक बेहतरीन खातून, एक बेहतरीन माँ जो है वो बेहतरीन घर को तश्कील देती है और यही बेहतरीन घर, बेहतरीन खानदान एक माशरे की तश्कील का जो है सबब बनता है। जी बताइए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शहर रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िला फ़ीहिल क़ुरआन हुदल लिन्नासि व बय्यिनातिन मिनल हुदा वल फ़ुरक़ान। ये एक बहुत अहम सवाल है जो आपने पूछा है, क्योंकि हमारे यहाँ की ख़वातीन उमूमन माह रमज़ान में ज़्यादातर अपना वक्त खाना पकाने और खाना खिलाने में गुजार देते। तो सबसे पहले ये चीज़ कि हम ये देखें कि इस माह मुबारक की तैयारी और उसके मुक़द्दमात हम किस तरह से फराहम करें। जैसा कि हम ये देखते हैं कि माह रमज़ान से पहले 2 अज़ीम महीने माह रजब और माह शाबान आते हैं। इन 2 महीनों में अगर आहिस्ता आहिस्ता हम मुक़द्दमा साज़ी शुरू करें इस मुबारक महीने की, तो इंशाअल्लाह हम माह रमज़ान को बहुत अच्छे तरीके से दर्क कर सकते हैं। सबसे पहले चीज़ जो कि ज़रूरी है एक माँ के लिए और एक घरेलू खातून के लिए माह रमज़ान के लिए, तो सबसे पहले ये चीज़ कि अपने घर को मुकम्मल तौर पे मुनज़्ज़म और मुरतब करें, ताकि इस अज़ीम महीने की बरक़ात से ज़्यादा फ़ायदा उठा सकें और उनका अक्सर वक्त जो है वो इबादत में और इस तरह के प्रोग्राम्स में सर्फ हो, जिसमें कि वो अपने बच्चों के लिए एक सेहतमंद तफरीह भी जो है वो फराहम कर सकें और अपने घर वालों को जो है वो एक अच्छा टाइम भी दे सकें और उनके खाने पीने का भी ख्याल रख सकें और उनका घर भी मुरतब और मुनज़्ज़म रह सके। इसके अलावा ये कि सब अपनी तमाम जो ज़रूरी ख़रीदारी है, इसके अलावा ईद के कपड़े वगैरह हैं, वो भी सब माह रमज़ान से पहले उनकी अगर तैयारी कर ली जाए तो बहुत बेहतर है। इसके अलावा इस माह मुबारक आने से पहले अपने घरेलू जो इख्तिलाफ़ात हैं, ख़ास तौर पे जिसकी तरफ आपने भी इशारा किया, जिसकी वजह से घर की फ़ज़ा जो है वो ख़राब होती है, कोशिश करेंगे इस माह मुबारक आने से पहले पहले अगर हम ये चाहते हैं, ख़ास तौर पे अगर किसी का हक़ हमारी गर्दन पे है, हक़-उन-नास हमारी गर्दन पे है, तो उस हक़ को ज़रूर अदा करें। अगर सिला-ए-रहम हमारी गर्दन पे है, रिश्तेदार करीबी आपस में नाराज़ हैं, उनमें छोटी-मोटी नाचाकियाँ हैं, तो किसी भी वसीले से कोई तोहफ़ा भेज के या मिसाल के तौर पे कोई अहवाल पुरसी करके, कोई टेलीफ़ोन करके उनका हाल अहवाल पूछ के, सबसे पहले ये चीज़ कि हम अपने दिलों को जो है वो पाक-व-पाकीज़ा करके फिर हम इस माह मुबारक में दाखिल हों। इसके अलावा हमारी जो टीवी लिस्ट है, जो कि अक्सर हम में से लोग ऐसा करते हैं कि टाइम पास करने के लिए, रोज़े का वक़्त गुज़ारने के लिए टीवी देखते हैं, टीवी के प्रोग्राम्स देखते हैं। तो ख़ास तौर पे ऐसे चैनल्स जो बेफ़ायदा हैं और वक़्त का ज़िया है हमारे लिए, और इस तरह की जो एक्टिविटीज़ हैं, उनको हम सबसे पहले जो है अपनी लिस्ट से हम ख़त्म करें और अपने घर में एक मानवी और रूहानी फ़िज़ा बनाने के लिए दुआएँ, जैसा कि ख़ास तौर पे दुआए सहर है, इसके अलावा माह रमज़ान की जो रोज़ाना पढ़ी जाने वाली दुआएँ हैं,
دعائے افطار ہے اور دعائے مجیر جو کہ ایام البیض میں پڑھی جاتی ہے، 13، 14 اور 15 رمضان کی شب میں پڑھی جاتی ہے، ان کا ہم اہتمام کریں، کوشش کریں کہ یہ تمام دعائیں تمام گھر والے بیٹھ کے ایک جگہ پڑھیں. اور اس کے علاوہ اپنے چھوٹے بچوں کو بھی ہم یہ کوشش کریں کہ سحری پہ ہم انہیں اٹھائیں کبھی کبھی، اور ان کے ساتھ مل کر ہم قرآن کی کچھ آیات کی تلاوت کریں، استغفار کرنا سکھائیں انہیں، اور یہ کہ انہیں اپنے بڑوں کے ساتھ سحری کرنے کا شوق جو ہے وہ دلائیں. کیونکہ اکثر چھوٹے بچوں کو آپ نے دیکھا ہوگا کہ ان کو اکثر یہ شوق ہوتا ہے، اور وہ کہتے ہیں کہ ماما مجھے آپ سحری پہ اٹھائیے گا، یا والد کو کہتے ہیں کہ آپ مجھے سحری پہ اٹھائیے گا. لیکن والدین اکثر یہ سوچتے ہیں کہ یہ تو ابھی چھوٹے ہیں اور ان کے اوپر تو ابھی روزہ واجب نہیں ہوا. لیکن کیونکہ اس عمر میں بچے کو شوق ہوتا ہے عبادت کا، اور کیونکہ والدین اس کے لیے سب سے پہلے رول ماڈل ہوتے ہیں، اگر والدین جو ہے وہ بچے کو اپنے ساتھ سحری پہ اٹھائیں گے تو یقیناً یہ عادات جو ہے وہ آہستہ آہستہ ڈیولپ ہوں گی، اور بڑے ہو کر اس کو کسی قسم کی پریشانی نہیں ہوگی جب اس پر اپنی عمر میں جب روزہ واجب ہوگا. اس کے علاوہ گھر کے سب لوگ جو ہے وہ افطاری کا جب دسترخوان بچھائیں اور اس کی تیاری کریں تو بچوں کو بھی اس میں ہم شریک کریں، چاہے ایک برتن لے جانے کی حد تک ہی کیوں نہ ہو، ایک پانی کی بوتل لے جانے کی حد تک ہی کیوں نہ ہو. تو یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں جن کی وجہ سے. اس کے علاوہ والد اگر خاص طور پہ اگر کسی ایک وقت کی نماز پڑھتے ہیں مسجد میں جا کے، تو کوشش کریں کہ اپنے گھر کے بچوں کو بیٹے ہو جائیں، خاص طور پہ لے کے جائیں اپنے ساتھ نماز جماعت میں، اور نماز کے بعد جو دعائیں پڑھی جاتی ہیں ان دعاؤں کو جو ہے وہ پڑھیں. اور یہ چیزیں جو ہے بہت زیادہ معنویت میں اور روحانیت میں اضافے کا جو ہے سبب بنے. بہترین. خانم میں یہاں اگر اس نقطے کو اجاگر کروں کہ آج کل بہت اچھی اچھی گوگل سے ٹیونز مل جاتی ہیں جو کہ اسلامی ہوتی ہیں، بچوں کا رجحان اس کی طرف چھوٹے بچوں کا اسپیشلی بڑھتا ہے. اس کی وجہ سے یہ ہوتا ہے کہ بچے قصیدے وغیرہ سیکھ لیتے ہیں، یا ہم دیکھتے ہیں کہ آیتیں ویڈیو سے لگا کے مائیں دے دیتی ہیں یوٹیوب پہ لگا کے، تو اس سے بھی بچے سیکھ لیتے ہیں. دوسرا میں سوال اسی کے ساتھ ساتھ لوں گی کہ کس طرح سے مائیں جو ہے قرآنی سعادت یعنی کہ بچوں کو جو ہے نا وہ قرآن فہمی کی طرف جو ہے مشغول کر سکتی ہیں. دیکھیں، سب سے پہلے اہم چیز کہ قرآن میں ہمیں معلوم ہے کہ قرآن میں قصے موجود ہیں، جانوروں کے قصے موجود ہیں، اس کے علاوہ انبیاء کے قصے موجود ہیں، قوموں کے قصے موجود ہیں، اور اس کے علاوہ مختلف چیزوں کے قصے موجود ہیں. تو کیونکہ جانوروں سے بچوں کو ایک خاص لگاؤ ہوتا ہے، تو خاص طور پہ قرآنی قصے جو کہ جانوروں سے متعلق ہیں، جیسے گائے کا قصہ ہمیں سورہ بقرہ میں ملتا ہے، سورہ نمل میں ہمیں چونٹی کی کہانی ملتی ہے، یا ہمیں جناب سلیمان کے قصے میں ہدہد کا جو ہے وہ قصہ ملتا ہے. اس کے علاوہ سورہ فیل میں ہمیں ہاتھی کا قصہ ملتا ہے. تو یہ چیزیں اگر یہ چھوٹے چھوٹے قصے ہم اپنے بچوں کو سنائیں، اور خاص طور پہ اب ایسے اینیمیشنز اور کارٹونز بھی آ گئے ہیں اور ڈبنگ شدہ بھی آ گئے ہیں انگلش اور اردو میں، جو خاص طور پہ حضرت سلیمان علیہ السلام کی جو فلم ہے وہ ڈبنگ ہو کے آ گئی ہے، ہمارے پاس اس وقت مارکیٹ میں موجود ہے. یا حضرت یوسف علیہ السلام کی جو فلم ہے، جناب مریم سلام اللہ علیہ کی جو فلم ہے، یہ اس طرح کی جو فلم ہے، اصحاب کہف کا جو قصہ ہے یہ موجود ہے. تو اگر آپ چاہیں کہ بچوں کو ٹائم بھی پاس کریں تو کوشش کریں کہ ہم اس طرح کے قرآنی روایات اور قرآنی قصوں اور قرآنی فلمز اور اینیمیشنز کے ذریعے سے بچوں کا جو ہے وہ ٹائم پر کرنے کی کوشش کریں فارغ اوقات میں، تاکہ بچے جو ہے وہ ساتھ ساتھ میں کہ اپنا ٹائم جو ہے وہ ایک اچھی تفریح کی طرف بھی خرچ ہو اور کچھ سیکھیں بھی یقینا، اور یقینا اس طرح سے ان میں قرآن فہمی کا شوق بھی جو ہے وہ اجاگر. یقیناً اس طرح سے قرآن فہمی بھی ہوگی اور گھر کا ایک ماحول جو ہوگا وہ ایمانی ماحول جو ہو جائے گا. پانی غذا نہ لینا یہ ہے ظاہری روزہ، آنکھیں گناہ نہ چھوڑیں کیا یہ بھی ہے روزہ، اس بات کی کرنے پہچان آ گیا، رحمت برس رہی ہے، رمضان آ گیا. خانم دوسرا سوال میں شامل کروں گی. ماں کے بعد ایک عورت کا مقام ہمیں ملتا ہے استاد کا. ماں پہلی درسگاہ ہے، اس کے بعد بچے کا جو تعلق ہوتا ہے وہ تدریسی گاہوں سے، یعنی کہ جہاں اسکول ہے، اکیڈمی ہے، اس کی یونیورسٹی ہے، وہاں ہے. اگر ایک خاتون ایک نساء پرنسپل ہے تو وہ کس طرح سے اسپیشلی اس رمضان میں، کیونکہ یہ رمضان جو ایک کمپریہنسو منتھ ہے، 30 days is supposed to be a practicing month، تو کس طرح سے اپنے انوائرمنٹ کو جو ہے وہ بدل سکتی ہے اور اسکول کے کہ وہ جو گناہ بچے پورا سال کر رہے ہیں یا وہ بے راہ روی کی طرف جا رہے ہیں، کس طرح سے جو ہے وہ ایمانی راہ پہ آ سکتے ہیں.
جی دیکھیں، کیونکہ استاد کا جو مقام ہے وہ والدین کے بھی برابر ہے تقریباً. استاد کو روحانی والدین کا درجہ حاصل ہے. تو ایک استاد یا ایک جو اسکول پرنسپل ہیں وہ یقیناً ماہ رمضان کے لیے اپنا ایک خاص شیڈول جو ہے وہ بنا سکتی ہے، جن میں آپ جب پریئر اسٹارٹ ہوتی ہے آپ کے اسکول میں، آپ اسی وقت سے آپ مثال کے طور پہ کسی ایک آیت کی تفسیر بیان کی جا سکتی ہے اسی پریئر میں، یا روزانہ ماہ رمضان کی جو دعائیں ہیں ان دعاؤں میں سے کوئی دعا جو ہے وہ اس کی تلاوت کی جا سکتی ہے. اس کے علاوہ پورے دن کے دوران خاص طور پہ خود، کیونکہ وہ رول ماڈل انہیں ہونا چاہیے، تو اس حوالے سے سب سے اہم چیز جو ہے وہ محرمات سے دوری ہے، جس کی اہمیت جو ہے وہ عام دنوں کی نسبت اس ماہ میں زیادہ بڑھ جاتی ہے سب کے لیے. لیکن کیونکہ وہ پرنسپل ہیں، وہ جو ہے وہ ایک رول ماڈل ہیں، ان کے لیے یہ چیز جو ہے وہ کئی برابر ہو جاتی ہے، یعنی اس میں اس کی اہمیت اور زیادہ بڑھ جاتی ہے کیونکہ وہ نمونہ بھی ہیں اپنے اسکول کے بچوں کے لیے. تو یہاں پہ کہ واجبات کی ادائیگی میں جس میں خاص طور پہ حجاب کی پابندی ہے، سادگی ہے، اس کے علاوہ نمازوں کو اول اوقات میں ادا کرنا ہے، اور اس کے علاوہ ساتھ ہی اپنے جو پیشہ ورانہ امور ہیں اور خاص طور پہ اخلاقی حوالے سے جو ہے وہ اپنے کولیگس کے ساتھ پیش آنا یا اپنے اسٹوڈنٹس کے ساتھ کس اخلاق سے پیش آنا چاہیے، اس ماہ رمضان میں بہت اہم ہے کہ آپ بچوں سے کس اخلاق سے پیش آئیں. اپنے کولیگس کو جو ہے وہ، کیونکہ یہ بھی پیشہ ورانہ جو ہے وہ آپ کے جسے کہتے ہیں اخلاق کا حصہ ہے، آپ کی ایکٹیویٹی کا حصہ ہے. اور اس کے علاوہ نماز کا اگر اہتمام ہو سکے اسکول میں نماز کے اوقات میں، اس سے اچھی کوئی بات نہیں ہوگی کہ نماز کا اہتمام کیا جائے، نماز باجماعت کا. اور اس میں جو ہے وہ تمام ٹیچرز ہیں، اسٹوڈنٹس ہیں اور جتنے بھی افراد ہیں وہ شرکت کریں، تو اس سے بہت اچھا ایک ماحول جو ہے وہ ڈیولپ ہوگا اس ماہ رمضان میں. جی خواہر، میں یہ پوچھنا چاہوں گی کہ حجاب از اے پارٹ آف اسلام، اسلام کا ایک حصہ ہے. ایک خاتون اپنے آپ کو تحفظ میں محسوس کرتی ہے حجاب میں، لیکن خصوصاً ہم اس رمضان میں دیکھتے ہیں اب آفس میں جانے والی خواتین یا میڈیا میں بیٹھنے والی خواتین یا کوئی بھی مطلب پروفیشن سے تعلق رکھتی ہیں خواتین، رمضان میں کتنا ان کو مطلب آپ بغیر میک اپ کے میڈیا پہ نہیں بیٹھتے یا کہیں آفس نہیں جا رہے آج کل، کس طرح سے آپ ان کو موٹیویٹ کر سکتے ہیں کہ آپ اپنے آپ کو کم از کم اس رمضان کے مہینے میں کس طرح پریکٹس کر سکتے ہیں کہ اپنی اسپیشلٹی کو انہینس کر سکتے ہیں، تقوی الہی سے سبیل حاصل کر سکتے ہیں، کس طریقے سے ہم ان کو جو ہے وہ سبق دے سکتے ہیں، یہ بتائیے. دیکھیں، قرآن میں جہاں جہاں ایمان کا تذکرہ آیا ہے وہیں پہ عمل صالح کا بھی تذکرہ آیا ہے. تو لہٰذا ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ ہمارے پاس صرف ایمان ہو لیکن عمل سے ہمارا ہاتھ جو ہے وہ خالی ہو. کیونکہ ہم جو ہے جب ہم اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہیں تو مسلمان ہونے کے کچھ تقاضے ہیں، صحیح؟ انہی تقاضوں میں سے ایک چیز حجاب ہے، یا مثال کے طور پر اخلاق ہے. ایک مسلمان کا اخلاق کیسا ہونا چاہیے، اس کا ظاہر کیسا ہونا چاہیے، گیٹ اپ کیسا ہونا چاہیے، یہ اسی ظاہر کا حصہ ہے حجاب بھی. اور جب ہم اپنے آپ کو کنیزان جناب سیدہ سلام اللہ علیہ کہتے ہیں، ان سے اپنے آپ کو نسبت دیتے ہیں، تو یقیناً ہمارا ظاہر جو ہے وہ بھی ہم نے انہی جیسا ہونا چاہیے. تو یہ چیز واقعاً تضاد ہے اس میں کہ ہم اپنے آپ کو کسی سے نسبت دیں لیکن ہمارا ظاہر جو ہے وہ کسی اور جیسا ہو. تو یہاں پہ یہ چیز واقعی سوال ہے ہمارے لیے کہ ہم جس سے نسبت دے رہے ہیں اپنے آپ کو، آیا ہم جو ہے وہ اپنے آپ، ہم اپنا گیٹ اپ اس جیسا بنانے کی کوشش کرتے ہیں. آپ نے دیکھا ہوگا کہ جو نوجوان بچے ہوتے ہیں اکثر وہ فلمی کیریکٹرز کو جو ہے وہ بہت پسند کرتے ہیں، ان جیسا بننے کی کوشش کرتے ہیں. نوجوان بچے اکثر اپنا ہیئر اسٹائل جو ہے وہ فلمی ہیروز کی طرح بنانے کی کوشش کرتے ہیں، یا نوجوان بچیاں جو ہیں وہ ہیروئنس کی طرح کوشش کرتی ہیں کہ ان جیسی نظر آئے. تو کیا یہ ہستیاں جن کی ہم پیروی کا دعویٰ کرتے ہیں، جی، تو کیا واقعا ہم ان کو اپنا رول ماڈل نہیں سمجھتے؟ یعنی اگر ہم ان کو رول ماڈل اپنے لیے سمجھتے ہیں تو یقیناً ان کی سیرت کا حصہ ہے حجاب. تو یقیناً یہ حجاب ہمیں اسی طرح اپنانا چاہیے جب ہم یہ کہتے ہیں کہ ہم سیرہ جناب زہرا پہ چلنے والے ہیں، ان کی سیرت پہ عمل کرنے والے ہیں. جناب زینب سلام اللہ علیہ کے حجاب کے لیے گریہ کرتے ہیں ہم ماہ محرم میں. تو کیوں ایسا نہیں ہے کہ ہمیں مشکل ہوتی ہے کہ ہم حجاب جو ہے وہ نہ اپنائیں؟ خاص طور پہ اس ماہ مبارک میں یہ بہت اچھا ہمارے لیے موقع ہے کہ جو بچیاں یا جو خواتین ابھی سٹارٹ کرنا چاہتی ہیں حجاب
पहले नहीं करती थी, आप करना चाहते हैं, उनके लिए बहुत अच्छा मौका है, क्योंकि परवरदिगार आलम की रहमत के दरवाजे खुले हुए हैं और आसमान के दरवाजे खुले होते हैं, शैतान को कैद कर दिया जाता है। तो ये बहुत अच्छा, इंसान का दिल माइल होता है इस माह मुबारक में नेकियों की तरफ और अच्छे कामों की तरफ। तो अगर वो यकीनन पहला कदम बढ़ाएंगे तो खुदा यकीनन उनकी जानिब 10 कदम बढ़ाएगा। और यकीनन जैसे पेरेंट्स हमें समझाते हैं कि जो चीज जितनी मुकद्दस होती है वो उतनी हिजाब में रहती है। एक आम किताब जो है वो बगैर हिजाब के और कलाम बलागत जो है हमारी हिंदुस्तान में मौजूद है। तो ये एक बड़ा बेहतरीन पैगाम है बच्चों के लिए, बच्चियों के लिए स्पेशली। इसके साथ साथ खानम में एक छोटा सा सवाल लूंगी आप यूथ को, चूंकि आप हरम इमाम रजा के पास बैठी हैं, आपका मकाम हमसे ज्यादा बढ़कर है, तो आप क्या यूथ को मैसेज देंगी? वहां बैठ के आपने जिंदगी की धूप छांव देखी है, एक तजर्बा होगा, बताइए कि क्या एक यूथ को पैगाम देना चाहेंगी वहां बैठकर आप? देखें, वैसे तो पूरी कायनात जो है वो खुदा की बनाई हुई है और पूरी कायनात एक मुकद्दस है, जैसे कि इमाम खुमैनी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि पूरी दुनिया जो है वो खुदा की बारगाह है, लिहाजा खुदा की बारगाह में गुनाह ना किया जाए। तो हम पूरी दुनिया को ही खुदा की बारगाह समझते हैं, लेकिन कुछ जगह इस खुदा की बारगाह में भी खास जगह हैं, जैसे कि हरम इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम, जिसमें इस वक्त मौजूद हूँ और आपसे मुखातिब हूँ। और मेरा अपने जवान बच्चे और बच्चों के लिए एक पैगाम है कि दीन की सूझबूझ पैदा करने की कोशिश करें, क्योंकि इस वक्त आप देखें कि इतनी ज़्यादा हमारे मज़हब के ऊपर यलगार है मुख्तलिफ अफकार की जो है। आप देखें कि मुख्तलिफ किस्म के एथियस्ट मौजूद हैं, शैतान परस्त मौजूद हैं, लाइक मौजूद हैं, सेक्युलर मौजूद हैं, सही है, लोग मुख्तलिफ रास्तों की तरफ जा रहे हैं, लेकिन सिर्फ एक दीन इस्लाम है जो अपने जिसने अपने पैरोकारों को जो है वो जमा करके रखा हुआ है, सही है, और इकट्ठा करके रखा हुआ है। तो क्या यानी और वजह क्या है कि दीन पे जो बार बार हमले किए जा रहे हैं, कभी कार्टून्स बना के हमले हो रहे हैं, कभी मुख्तलिफ अफराद जो है वो मुख्तलिफ किस्म के बयानात देके जो है वो दीन इस्लाम पे हमला कर रहे हैं। तो हम ये सोचें कम से कम, बीइंग अ मुस्लिम यूथ, कि आखिर क्या वजह है कि दीन इस्लाम को ही हम लोगों का निशाना बनाया जा रहा है, क्योंकि दूसरे लोग समझते हैं कि ये दीन इस्लाम जो है वो इसमें क्या है, आखिर इसमें क्या ऐसी चीज मौजूद है। कुरान पे जितनी तहकीक इस वक्त यूरोप कर रहा है, उस वक्त मेरे ख्याल में मुसलमान भी इस वक्त उतनी तहकीक नहीं कर रहे। अहले बैत पे भी इसी तरह जितना वो लोग तहकीक कर रहे हैं, इसराइल की यूनिवर्सिटी में इस वक्त शिया शनासी का डिपार्टमेंट मौजूद है, सही। तो जितनी तहकीक वो कर रहे हैं आपके दीन और मजहब पे, और जितना वो खतरा महसूस कर रहे हैं आपसे, आपको खुद अंदाजा नहीं है कि आप क्या हैं। कहते हैं जिस वक्त मछली पानी में होती है तो उसको अंदाजा नहीं होता कि वो किस चीज में मौजूद है। जब वो पानी से बाहर आ जाती है, उसको पानी से बाहर फेंक दिया जाता है, और जब उसको अंदाजा हो जाता है कि अब वो मरने के करीब है, अब उस माहौल से वो दूर हो गई, तब उसको अंदाजा होता है। यूरोप में रहने वाले हमारे जो मोमिनीन हैं, उनको अंदाजा होगा यकीनन कि वो जगह पाकिस्तान, ईरान, इराक की जगह जहाँ पे इस्लाम पे अमल करने वालों की अक्सरियत है। आप आज़ाद हैं यहाँ पे अपने जो है वो दीनी मरासिम अंजाम देने के लिए। जब आप यूरोप चले जाते हैं, वहाँ आपको यकीनन जाके अंदाजा होता होगा कि यहाँ पे दीन पे अमल करना कितना मुश्किल काम। तो मेरी भी सिर्फ और सिर्फ एक खादिम में इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम और आपके हरम से जाने वाले एक मैसेज के तौर पे सिर्फ यही ख्वाहिश है अपने नौजवान बच्चे बच्चियों से कि दीन के बारे में थोड़ी सी तहकीक करें कि ये दीन क्या चीज़ है, ये किस तरह हमसे पहुंचा, और इसके खातिर क्या क्या कुर्बानियाँ दी गई हमारे आइम्मा ने, किस तरह की तकालीफ उठाई। खुद रसूल खुदा से लेके जमाने के इमाम देखें, तकरीबन 1000 साल से ज्यादा का अर्सा है पर्दे गैबत में है। तो ये सब तकालीफ जो है वो आखिर किस वजह से, कोई ना कोई मकसद तो है इनके पीछे। तो वो मकसद क्या है आखिर, और हमारे दुनिया में आने का मकसद क्या है, सही है, इस दुनिया में आने का मकसद क्या है, जिंदगी किस तरह गुजारनी चाहिए, और इस दुनिया के बाद भी आखिर कोई जिंदगी है या नहीं है। तो इन सवालों के जवाब जो है वो हासिल करने की कोशिश करें, तहकीक करेंगे तो इंशाल्लाह जरूर आप इसके नतीजे तक पहुंचेंगे। यकीनन परवरदिगार आलम ने गौर व फिक्र करने के लिए बनी नौ इंसान को बनाया है। इसके साथ साथ नाजरीन, हम अपने सवालों के सिलसिलों पे इख्तिताम करते हैं और खराज तहसीन पर जो है पेश करते हैं खानम हुमा जाफरी को, जो कि खुदाम मौला रजा भी हैं और एक बेहतरीन मादर भी हैं, जिनकी बेटी फकत 14 साल में दुनिया पानी को से कूच कर चुकी है, लेकिन माँ का हौसला ये है कि बच्चों को तदरीस देकर अपनी बेटी
तालिबे इल्म में जो है वो महसूस करती हैं, देखती हैं। और क्या नाम है आपकी बेटी का? मेरी बेटी का नाम अलविया जहरा था। अल्फिया जहरा, परवरदिगार आलम उनको जवारे मासूमीन में जगह अता फरमाए। इसके साथ साथ हम बहुत मशकूर हैं और दूसरे प्रोग्राम में भी आपको जरूर मदऊ करेंगे। अपना बहुत ख्याल रखिएगा नाज़रीन, और अपनी राय से, अपने कमेंट से, अपने सजेशन से हमें आगाह करते रहिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।